अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज़ के साथ मैं हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए नाजरीन। बलूचिस्तान के ज़िला केच के शहर तुर्बत में कबायली जिरगा मुनक़िद हुआ। नाजरीन, जिरगा में गवर्नर बलूचिस्तान मीर जाफर खान मंदोखेल, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज खान बुगटी, कमांडर बलूचिस्तान कोर लेफ्टिनेंट जनरल राहत नसीम अहमद खान, IGFC साउथ बलूचिस्तान मेजर जनरल बिलाल सरफराज खान, सूबाई वजीर PND मीर जहूर अहमद बुलेदी और दिगर वज़रा, सेनेटर्स, इलाकाई अमायदीन, आला सिविल व अस्करी हुक्काम, सिविल सोसाइटी, ख़वातीन, तलबा और मीडिया पर्सन ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। नाजरीन, इस मौके पर सूबाई वजीर PND मीर जहूर अहमद बुलेदी, रुकन सूबाई असम्बली बलूचिस्तान मीर असगर रिंद और रुकन सूबाई असम्बली बलूचिस्तान मीर मोतबर बरकत रिंद ने वहां पर मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए और वहां पर मौजूद मेहमानान गिरामी को रवायती पगड़ी पहना दी और जिरगे का बाकायदा आगाज़ किया। नाजरीन, जिरगे में वहां पर मौजूद मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने वहां के जो समाजी मसाइल हैं, जो लोगों को दरपेश मसाइल हैं, इस हवाले से वहां पर मेहमानान गिरामी को आगाह किया और वज़ीर आला को और कोर कमांडर को मसाइल से आगाह किया और मसाइल के हल की तजावीज़ भी थीं। नाजरीन, इस मौके पर जिरगे के आगाज़ में शहदा के शुरका ने यादगार शहदा पर फूलों की चादरें चढ़ा दी और शहदा के लिए फातिहा ख़्वानी की। जिरगे के शुरका ने मकरान के कबायली अमायदीन, कारोबारी हज़रात, ख़वातीन, तलबा समेत मीडिया पर्सन और मुख्तलिफ तबका के नुमाइंदों से वहाँ पर मुलाकात हुई और इनके मसाइल सुरे इन पर मुशावरत की। इस मौके पर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज खान बुगटी ने बेनज़ीर स्कॉलरशिप प्रोग्राम के आगाज़ का ऐलान किया, जिसके तहत बलूचिस्तान के तालीम याफ्ता नौजवानों के लिए बैरून ममालिक PhD के तमाम अखराजात सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान बर्दाश्त करेगी। नाजरीन, बलूचिस्तान बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात में हर ज़िले के पहले 10 तलबा की 16 साला तालीमी अखराजात और सूबाई हुकूमत उठाने की उन्होंने भी कहा, जबकि बलूचिस्तान में नौजवान और बेरोजगार अफराद के लिए स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी शुरू किए जाने का ऐलान किया, जिससे लोगों को बैरून मुल्क रोजगार के मौके मुयस्सर आएंगे। नाजरीन, इस मौके पर वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि सन 2000 के बाद मुख्तलिफ टारगेट किलिंग के वाक़यात में कार्रवाइयों में शहीद होने वाले बेगुनाह अफराद के ख़ानदानों की मवानत और मामनत और उनके बच्चों की तालीमी अखराजात हुकूमत बलूचिस्तान बर्दाश्त करेगी। जबकि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने मज़ीद कहा कि बलूचिस्तान के अमन व तरक्की की राह में रुकावटें डालने की किसी को भी इजाज़त नहीं दी जा सकती और निहत्ते मजदूरों और बलूचिस्तान में शहीद करने के जो वाक़यात हैं वो अफसोसनाक हैं और रियासत मजलूमों के साथ हमेशा खड़ी रहेगी। नाजरीन, कबायली अमायदीन ने बलूचिस्तान में अमन अमान के क़याम के लिए FC बलूचिस्तान और सूबाई हुकूमत की जो कारकर्दगी है उन पर भी उन्होंने लबकुशाई की और उन्हें सराहा भी और मज़ीद उन्हें सराहने के लिए तजावीज़ दी। नाजरीन, योम इकबाल की मुनासिबत से FC साउथ बलूचिस्तान के ज़ेर एहतमाम जनूबी बलूचिस्तान में अल्लामा इकबाल की फ़िक्र और पैगाम से रोशनास करवाने के लिए तकरीरी मुकाबलों में नुमायाँ कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा को मेहमान खुसूसी ने इनामात दिए। नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि इस जिरगे में लोगों ने मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछे, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान में तालीम, बलूचिस्तान में डॉक्टर्स की जो गैर मौजूदगी, बलूचिस्तान में दिगर मसाइल जिनमें अमन व अमान का मसला है, बलूचिस्तान में तलबा का मसला है, बलूचिस्तान में रोज़गार का मसला है, बलूचिस्तान में जो ईरानी बार्डर है उसका मसला है, इस हवाले से जो तरक्याती काम हो रहे हैं इनका मसाइल, और ये लोगों ने एक एक करके सवालात पूछे और कभी कभी सवालात में करख्तगी भी आई, लेकिन वहाँ पर बेटे मेहमानान गिरामी ने सवालात शाइस्तगी के साथ सुने और जवाब दिए। नाजरीन, लोगों का कहना है कि मीर सरफराज खान बुगटी जो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं, उन्होंने सवालात के जवाबात बड़े अहसन तरीके से दिए, लेकिन
ان کی جو زبان میں جو کرختگی تھی وہ لوگوں نے پسند نہیں کیا۔ انہوں نے بتایا کہ میر سرفراز خان بگٹی ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ انسان ہیں، ہر سوال کا جواب بھی ان کے پاس ہے، لیکن وہ سوالات کے جوابات کو نرم کسوٹی میں ڈال کر پیش کر نہیں سکتے۔ اس لیے لوگوں نے تھوڑا سا کہا کہ میر سرفراز خان بگٹی اپنے لب و لہجے میں تھوڑی سی نرمی لائیں۔ تاہم اس حوالے سے کور کمانڈر اور میر ظہور احمد بلیدئی کی شائستگی کی تعریف کی گئی کہ انہوں نے لوگوں کے سوالات کے جوابات ان کے مزاج کے مطابق دیے اور مسائل کے حل کی یقین دہانی بھی کرائی۔ تاہم صوبائی وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز خان بگٹی نے اس موقع پر بہت سارے مسائل کے حل کی فوراً یقین دہانی کرائی اور اعلان بھی کیا، جن میں بلوچستان تربت یونیورسٹی کے ایک لیبارٹری میں جو ایکوپمنٹس ہیں ان کی کمی پر ایک بچی نے سوال پوچھا تھا، تو میر سرفراز بگٹی نے اسی ٹائم اس مسئلے کے حل کا اعلان کیا اور وہاں پر طلبہ خوشی سے پھول اٹھے۔ ناظرین، اس کے علاوہ دیگر مسائل ہیں، جیسے پنجگور سے بھی یونیورسٹی سے بچیاں آئی تھیں، انہوں نے بھی سوالات کیے، ان کے بھی سوالات کے جوابات دیے گئے اور ان کے مسائل کے حل کی بھی یقین دہانی کرائی گئی۔ اور اس کے علاوہ بھی دیگر ایسے سوالات تھے جن کا تعلق تھا مختلف مسائل سے، تو ان مسائل کے حل کی فوری یقین دہانی کرائی گئی۔ ناظرین، لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ واحد جرگہ ہے کہ یہاں پر وہاں کھڑے کھڑے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائے۔ ناظرین، اس موقع پر میر سرفراز بگٹی وزیر اعلیٰ بلوچستان کو ایک سوال پوچھا گیا کہ تحصیل جو تمپ ہے وہاں پر تاحال کوئی تحصیلدار وہاں پر نہیں ٹک پایا ہے، وہاں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اسی ٹائم میر سرفراز بگٹی نے کمشنر مکران کو سخت تنبیہ کیا کہ فی الفور جو تحصیلدار ہیں ان کو وہاں پر بٹھایا جائے جہاں پر ان کی پوسٹنگ ہے، اگر نہیں بیٹھ سکتا تو انہیں سسپینڈ کر دو اور نوکری سے فارغ کر دو۔ تو انہوں نے کہا کہ کمشنر مکران سے سختی سے کہا کہ اگر تحصیلدار وہاں نہیں بیٹھے تو اس کی تمام تر ذمہ داری آپ پر عائد ہوگی۔ ناظرین، اس کے علاوہ میر سرفراز خان بگٹی نے مزید بتایا کہ تمپ اور مند کے لیے جو ڈاکٹرز ہیں ان کی اویلیبلٹی کو یقین بنانے کے لیے فی الفور 2 ڈاکٹرز وہاں پر فی الفور تعینات کیے جائیں گے۔ ناظرین، اس کے علاوہ دیگر بہت سارے ایسے مسائل تھے، وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اسی ٹائم مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ بھی بتاتا چلیں کہ اس موقع پر صوبائی وزیر PND میر ظہور احمد بلیدئی نے بتایا کہ اس وقت تربت میں 78 ارب روپے کی لاگت سے جو اسکیمات ہیں وہ جلد شروع ہونے والے ہیں یا شروع ہو چکے ہیں۔ ان کی تکمیل کے بعد تربت نہیں بلکہ پورے ضلع کا نقشہ بدل جائے گا۔ انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ پورے مکران میں اس وقت 135 ارب روپے کی لاگت سے ترقیاتی اسکیمات پر کام جاری ہے۔ ناظرین، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔